अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाइयों दोस्तों, कैसे हैं आप? सब खैरियत से हैं? अल्लाह पाक आप सबसे मोहब्बत फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मदीना मुनव्वरा में आया हूँ ज़ियारतें करने के लिए और आप दोस्तों को ज़ियारतें करवाने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह। और आज आपको उस मस्जिद की ज़ियारत करवाने के लिए लेके जा रहा हूँ जिस जगह पे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद की नमाज़ें पढ़ाया करते थे। और वो मसाजिदें कहाँ हैं, कौन सी जगह पे हैं, इंशाल्लाह चल के आपको वो भी दिखाते हैं। और अल्लाह पाक आप सबसे मोहब्बत फरमाए। और मेरे दोस्तों, कसरत से दुरूद पाक पढ़ा करें मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं हरम में हूँ, ये देखें। आप भी दुरूद पाक पढ़े, मैं भी दुरूद पाक पढ़ता हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला तो चलते हैं मेरे दोस्तों अपनी मंजिल की तरफ। आपको चल के वो जगह दिखाते हैं जिस जगह मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद की नमाज़ें पढ़ाया करते थे। माशाअल्लाह हाजी बहुत ज़्यादा आए हुए हैं, ये देखें। अल्लाह पाक इनकी ज़ियारत को कबूल फरमाए। और जिस दोस्त ने मुझे भी सलाम के लिए कहा है उन सब का मैंने सलाम पेश कर दिया है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक उनके सलाम को हुजूर की बारगाह में पेश किया, कबूल फरमाए हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हमारी दुआओं को भी कबूल फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह हाजी बहुत ज़्यादा आए हुए हैं। तो चलते हैं उस मस्जिद की तरफ जिस मस्जिद को मस्जिद गमामा कहा जाता है। वो बिल्कुल हरम के करीब ही है। और इंशाल्लाह चल के आपको वो मस्जिद का दीदार भी करवाते हैं। अगर खुली हुई तो अंदर से भी दिखाएंगे इंशाल्लाह। ये वो जगह थी जहाँ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद की नमाज़ें भी पढ़ाया करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कहीं जाते तो वापसी पे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी जगह आके खाना काबा की तरफ चेहरा करके दुआएं मांगा करते थे। और इंशाल्लाह आपको वो जगह दिखाते हैं और मैं भी दुआ करूँगा और आप के लिए, सब के लिए दुआएं करेंगे इंशाल्लाह। आप भी दुआ करें कि अल्लाह पाक आपको भी यहाँ आके वही सुन्नत को ज़िंदा कर दें। जैसे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ भी जाते वहाँ आते वापसी तो ज़रूर दुआ फरमाते। तो इंशाल्लाह चलते हैं। ये सामने ये देखें, आपने आना है तो बाबो सलाम से आपने यहाँ इस तरफ जाना है मेरे भाइयों। आप जब आएंगे ना बाबो सलाम से इस तरफ, ये 310 नंबर गेट है और इसके साथ सबील भी लगती है जमज़म की। ये देखें माशाल्लाह हाजी हजरात जमज़म भर रहे हैं। आप जितना मर्ज़ी जमज़म भर सकते हैं। ये 310 नंबर गेट है और इसके सामने वो मस्जिद है, मस्जिद अल गमामा इसका नाम है, जहाँ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद नमाज़ पढ़ाया करते। और जिन जिन जगहों पे पढ़ाया करते थे इंशाल्लाह वो भी दोस्तों के साथ शेयर करते हैं। यहाँ कितनी मसाजिदें हैं करीब करीब। ये है वो मस्जिद जिसको मस्जिद अल गमामा कहा जाता है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ जगहों पर नमाज़ें पढ़ी हैं और इंशाल्लाह वो भी मसाजिदें आपको दिखाते हैं बाद में। उनके बाद फिर कौन कौन नमाज़ें पढ़ाते रहे उसके बारे में भी बताते हैं। ये देखें, ये लिखा हुआ है। और इसी जगह पे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारिश की भी दुआएं की हैं। मेरे भाइयों, आपको पता है हबशा का जो नजाशी था, जो हबशा का बादशाह था, उसका नाम नजाशी था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी जगह पर मौजूद थे जब इतला मिली कि वो फोत हो चुके हैं तो हजूर ने गैबाना जनाजा इसी जगह पे पढ़ा था उनका। और ये मस्जिद है, मस्जिद अल गमामा के नाम से मशहूर है। बड़ी खूबसूरत मस्जिद है माशाअल्लाह। और इसी जगह पे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज इस्तिस्का भी अदा फरमाते। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कोई लश्कर रवाना करना होता
تو اسی جگہ سے روانہ فرماتے۔ حضرت عباد بن تمیم فرماتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس میدان میں نماز استسقا ادا فرماتے اور دعا کے بعد اپنی چادر کا رخ بدل دیتے۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نجاشی کا جنازہ بھی اسی جگہ پہ پڑھا، اسی میدان میں پڑھا اور 4 تکبیروں کے ساتھ ادا فرمایا میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے۔ میرے دوستو، میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جہاں بھی سفر کر کے جایا کرتے تو واپسی اسی جگہ آتے، اپنا چہرہ خانہ کعبہ کی طرف کرتے رخ، اور اس کے بعد خوب دعا فرماتے۔ اس میدان کو بازار قرار دیا اور اس جگہ پہ مسلمانوں کی عزت و نفسی کے ساتھ کاروبار کیا کرتے صحابہ کرام۔ یہ مسجد نبوی سے 305 میٹر کے فاصلے پہ ہے، وہ سامنے دیکھیں مسجد نبوی، اور یہ مسجد الغمامہ یہ اوپر لکھا ہوا ہے، بڑا خوبصورت۔ اور اس جگہ کو، اس میدان کو مناخہ بھی کہتے تھے اور مناقہ یہ بھی کہتے تھے، اور یہاں اونٹوں کی تجارت ہوتی تھی۔ اور میرے بھائیوں، اسی میدان میں جب عید نماز پڑھا لی جاتی تو بعد میں قربانی بھی اسی میدان میں کیا کرتے جانوروں کی۔ یہ ماشاءاللہ اندر سے دیکھیں بڑی خوبصورت لگ رہی ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ دیکھیں کتنی پیاری مسجد بنائی ہے۔ یہ جب عمر بن عبدالعزیز گورنر بنے 1987 ہجری سے لے کر 93 ہجری تک، تو انہوں نے پھر یہ ساری مساجدوں کو تعمیر کروایا بڑے جدید طریقے سے اور ان کو محفوظ کیا۔ یہ ماشاءاللہ مسجد ہے، مسجد الغمامہ۔ میرے بھائیوں، عربی زبان میں غمامہ کہتے ہیں بادل کو، کیونکہ یہاں میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بارش کی بھی دعا فرماتے۔ ماشاءاللہ یہ دیکھیں، یہ مسجد جو ہے مستطیل شکل میں ہے، اور ماشاءاللہ اس کے اوپر اب تو کھڑکیاں ماشاءاللہ انہوں نے بہت زیادہ بنائی ہوئی ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ کھڑکیاں ہیں اور اس طرف بھی کھڑکیاں ہیں، اور روشن دان بہت زیادہ بنائے ہوئے ہیں۔ جتنے گنبد ہیں، 5 گنبد ہیں، 5 گنبد کے اوپر انہوں نے روشن دان بنائے ہوئے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت خوبصورت مسجد ہے۔ اللہ پاک یہاں آ کے تمام مسلمانوں کو نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہاں آ کے جیسے میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبلہ رخ ہو کے دعا فرماتے، اور ہم بھی دعائیں کریں اور اللہ دعاؤں کو قبول فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی میرے دوستو، اپنے بھائی کو دیجیے اجازت۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور انشاءاللہ ہر نئی ویڈیو کی مساجدوں کی زیارت کر سکیں۔ اللہ پاک آپ سب سے محبت فرمائے، اور اس کے ساتھ ہی اپنے بھائی کو دیجیے اجازت۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔